अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम पढ़ रहे थे 9th क्लास बायोलॉजी। आज हम चैप्टर नंबर 3 स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है बायोडाइवर्सिटी। सबसे पहले जान लेते हैं कि बायोडाइवर्सिटी क्या होता है और उसको हमने किस तरह उसको स्टार्ट कर लिया है और उसके तारीख़ के बारे में भी थोड़े से जान लेंगे। सबसे पहले आते हैं उनके मीनिंग की तरफ की। बायोडाइवर्सिटी क्या होता है। सबसे पहले तो बायो का लफ्ज़ वो मीनिंग उनका जान लेना चाहिए कि बायो का जो लफ्ज़ होता है वो हम ऑर्गेनिज्म के लिए और लाइफ के लिए उसको यूज़ करते हैं, और जो डाइवर्सिटी का लफ्ज़ है वो हम वैरायटी को कहते हैं, यानी लाइफ की वैरायटी। मिसाल के तौर पर लाइफ की कैसी वैरायटी, इंसान हो गया, इसके अलावा हमने जो 5 किंगडम सिस्टम बनाए हैं, प्रोटिस्टा है, पंजाई है, प्रोकैरियोट्स है, इसके साथ साथ एनिमल्स हैं, प्लांट है, तो ये क्या है, ऑर्गेनिज्म है ही। तो ये हमने किस तरह क्लासिफाई किया हुआ है, बेसिकली हम उसकी तरफ भी आएंगे। तो हमने बात की कि वैरायटी ऑफ लाइफ, तो वैरायटी ऑफ लाइफ को हम बायोडाइवर्सिटी का नाम दे देते हैं। आते हैं उनके डेफिनेशन की तरफ, यानी द प्रेजेंस ऑफ वैरायटी। वैरायटी किसको कहते हैं, एक दूसरे से मुख्तलिफ होना। जिस तरह एक स्पीशीज के अंदर बहुत सारी, एक ही जिनस के अंदर बहुत सारे स्पीशीज जिस तरह होते हैं जो आपस में क्या होते हैं, वो एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं, तो बिल्कुल इसी तरह वैरायटी का कहते हैं मुख्तलिफ होना। विद इन स्पीशीज, यानी एक स्पीशीज के दरमियान एक स्पीशीज का दूसरे स्पीशीज से मुख्तलिफ होना, उसको हम विद इन स्पीशीज, यानी द प्रेजेंस ऑफ वैरायटी विद इन स्पीशीज। मिसाल के तौर पर केट और केट के दरमियान, केट के आप लोगों ने बहुत सारी स्पीशीज देखी होंगी। कुछ जो केट होते हैं वो एक जैसे होते हैं, कुछ मुख्तलिफ होते हैं, तो ही उनके दरमियान डाइवर्सिटी मौजूद है। तो इसलिए हम उसको विद इन स्पीशीज, द प्रेजेंस ऑफ वैरायटी विद इन स्पीशीज कहते हैं। एंड अमॉन्ग द स्पीशीज, अमॉन्ग हम इंग्लिश का लफ्ज़ है और हम दो से ज़्यादा के दरमियान जो मुवाजना करते हैं, जो बात करते हैं, तो उसको हम अमॉन्ग कहते हैं। और जो दो चीज़ों के दरमियान हम उसको डिफरेंशिएट करते हैं, तो उसके लिए हम इंग्लिश में बिटवीन का लफ्ज़ यूज़ करते हैं, लेकिन यहाँ पर हम अमॉन्ग का लफ्ज़ यूज़ करेंगे, क्योंकि मिसाल के तौर पर केट और डॉग के दरमियान भी वैरायटी वो मौजूद हैं। इसलिए हमने केट को एक अलग स्पीशीज में रखा है और डॉग को एक अलग स्पीशीज में रखा है। एंड अमॉन्ग द स्पीशीज इज कॉल्ड बायोडाइवर्सिटी, या और बायोडाइवर्सिटी इज द मेजर, किस चीज़ की पैमाइश, वैरायटी की, कि ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं या एक जैसे हैं, आप लिविंग ऑर्गेनिजम्स, तो इसको हम बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। या द प्रेजेंस ऑफ ऑल वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स इन ऑल ओवर द वर्ल्ड इज कॉल्ड बायोडाइवर्सिटी। जहाँ भी आप जाए, अगर वहाँ पर लाइफ है तो उसको हम बायोडाइवर्सिटी का नाम दे सकते हैं। मिसाल के तौर पर जिसको हम बायोस्फीयर कहते हैं, यानी समंदर की गहराइयों से लेकर आसमान की बुलंदियों तक जहाँ जहाँ भी ऑर्गेनिज्म जो मौजूद हैं, तो उनके दरमियान वैरायटीज भी बहुत सारी मौजूद होगी, तो इसको हम बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। मिसाल के तौर पर विद इन स्पीशीज, तो हमने बात की बायोडाइवर्सिटी जो है वो 4 बिलियन ईयर्स एगो वो स्टार्ट हो चुकी है, यानी जहाँ से एवोल्यूशन स्टार्ट हो गया है। एवोल्यूशन हम कहते हैं ग्रेजुअली चेंजेस विद इन द स्पीशीज थ्रू द पैसेज ऑफ टाइम, यानी जो टाइम गुजरता है तो स्पीशीज के जो मॉर्फोलॉजी होती है, जो उसका जो एनाटॉमी होता है, उसका जो फिजियोलॉजी होता है, उसमें उनका जो जेनेटिकल मेकअप होता है वो उसमें चेंजेस आते हैं। ये चेंजेस क्यों आते हैं, ड्यू टू क्लाइमेटिक चेंज में भी की वजह से भी आते हैं। एक तो रीजन पर भी डिपेंड करता है। मिसाल के तौर पर आप लोगों ने ऐसे ऑर्गेनिजम्स देखे होंगे जो कि सर्दी वाले इलाकों में पाए जाते हैं, तो उस ऑर्गेनिज्म के बॉडी सरफेस पर बड़े बड़े हेयर्स मौजूद होते हैं। वो हेयर्स क्या काम करते हैं, वो उसके जो बॉडी की जो एनर्जी होती है उसको कंजर्वेशन में हेल्प कर देता है। तो ये हर इलाके के अपने ऑर्गेनिजम्स होते हैं और वहाँ के जो क्लाइमेट होता है वो उन पर डिपेंड करता है।
جس کی وجہ سے مثال کے طور پر اگر ایک ایریا ہے وہاں پر کلائمیٹ میں چینج آ گیا ہے تو یہ آرگینزم کیا کرتا ہے، ان کا جو جینیٹک میک اپ ہوتا ہے اس میں بھی چینجز آنے شروع ہو جاتے ہیں، لیکن یہ چینجز بڑی آہستہ آہستہ سے ہوتی ہیں جس کو ہم ویریشن کہتے ہیں۔ تو یہ اس میں چینجز آنے شروع ہو جاتے ہیں، یہ کس لیے؟ تاکہ انوائرمنٹ کے ساتھ اپنے آپ کو اڈاپٹ کر لے۔ تو اسی طریقے سے جو ہے وہ بایو ڈائیورسٹی وہ سٹارٹ ہو گئی ہے، یعنی 10 ملین آرگینزم جو ہے وہ آن دا سرفیس آف دا ارتھ موجود ہیں، 10 ملین، لیکن اس میں سے ہم نے کتنے کو 1/3 کو ہم نے ڈیوائڈ کیا ہوا ہے۔ مثال کے طور پر اگر 30,000 آرگینزمز سرفیس پر موجود ہیں ارتھ کے، تو اس میں سے ہم نے صرف 10,000 آرگینزم کو اس کو ہم نے جان لیا ہے اور اس کو ہم نے ڈسکور بھی کر لیا ہے، اور اس کو ہم نے کیا کر دیا ہے، اس کو ہم نے کیٹلاگ بھی کیا ہوا ہے، ہم نے ان کی کلاسیفیکیشن کی ہوئی ہے، ہم نے ان کو نام بھی دیا ہوا ہے اور ہم نے ان کا مطالعہ بھی کیا ہوا ہے، لیکن بہت سارے ایسے آرگینزمز بھی وہ موجود ہیں جو ابھی تک وہ ڈسکور نہیں ہو چکے ہیں۔ یعنی مثال کے طور پر ہم جب 5 کنگڈم کی بات کرتے ہیں تو وہ کیا ہوتے ہیں، مثال کے طور پر پروکیریاٹس کی اگر ہم بات کریں تو پروکیریاٹ پروٹسٹ سے مختلف ہوتے ہیں، تو اس لیے پروکیریاٹس کو ہم نے ایک الگ کنگڈم میں رکھا ہے۔ پھر کنگڈم میں ہمارے پاس جو ہوتے ہیں وہ اسپیشیز، جنس اور اس طرح بہت ساری جو آرگینزم میں ویرائٹی آتی ہے تو ہم نے کلاسیفائی کر رکھا ہے۔ تو یہ سارے کیا ہیں، مثال کے طور پر پلانٹس کی ہم بات کریں تو پلانٹس کیا ہوتا ہے، پلانٹس میں پھر کچھ جمنوسپرم ہے، کچھ اینجیوسپرم ہے، کچھ ٹیریڈوفائٹس ہے، کچھ ٹریکوفائٹس ہے، بہت سارے آرگینزم ہیں، ہربس ہے، شربس ہیں، تو یہ ہم نے ان کو کلاسیفائی کیا ہوا ہے، ہم نے ان کو نام بھی دی ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اینیملز کی بات کریں تو اینیملز میں ہمارے پاس کچھ جو ہے وہ ان کے اندر ریڑھ کی ہڈی موجود ہیں، کچھ کی موجود نہیں ہے، جس کو ہم ورٹیبریٹس اور انورٹیبریٹس کہتے ہیں۔ تو یہ ہم نے یہاں 4 بلین ایئرز اگو یہاں سے یہ علم سٹارٹ ہو گیا ہے، اور ابھی تک ہم نے کتنے آرگینزمز کو، یعنی تقریباً جو ہے وہ 2 ملین یا 4 ملین قریب وہ اتنے آرگینزم ہم نے ڈسکور کی ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ بایو ڈائیورسٹی از ناٹ ایکولی ڈسٹریبیوٹیڈ آن ارتھ، جو ڈائیورسٹی ہے وہ ارتھ کے سرفیس پر ایکولی ڈسٹریبیوٹیڈ نہیں ہے۔ مثال کے طور پر اگر یہاں پہ ایک آرگینزم موجود ہے، پلانٹس موجود ہیں، وہ ارتھ کے سارے اسپیس پر وہ موجود ہوگا، اس طرح بالکل نہیں ہے، یونیورسلی وہ ڈسٹریبیوٹیڈ نہیں ہے، بلکہ وہ کس چیز پر ڈیپینڈ کرتا ہے، وہ موسٹلی ڈیپینڈ آن دیز تھنگس۔ سب سے پہلے کلائمیٹ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہاں پر کلائمیٹ کس طرح ہے، گرمی ہے، سردی ہے، پہاڑ ہے، دریا ہے، وہ اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ دوسرا کیا کرتا ہے، سوائل کمپوزیشن پر ڈیپینڈ کرتا ہے، وہاں کی سوائل کی پی ایچ کتنی ہے، ایسڈ ہے یا بیس ہے، وہ اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے، اس کے اندر منرلز کتنی ہے، واٹر کتنی ہے، ساری کنسنٹریشن وہ اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تیسرا الٹیٹیوڈ پر ڈیپینڈ کرتا ہے، یعنی ہائٹ اس ایریا کی کتنی ہے، وہ ہائی لیول والا ایریا ہے یا لو لیول والا ایریا ہے، تو اس پر بھی بایو ڈائیورسٹی وہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ چوتھا جو ہے وہ پریزنس آف اسپیشیز ہے، جس طرح آپ بات کرتے ہیں ایکو سسٹم کی، ایکو سسٹم کیا ہوتا ہے، اس میں بہت سارے جو آرگینزمز ہوتے ہیں اور جو اسپیشیز ہوتے ہیں وہ آپس میں ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر ایک آرگینزمز ہیں، ایک اسپیشیز ہے، تو وہ کیا کام کرتا ہے، وہ دوسرے اسپیشیز کو وہ ان اسپیشیز پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ یا مثال کے طور پر آپ یوں سمجھے کہ اگر ایک ایریا میں ایک ایسے آرگینزمز موجود ہیں، ایسے اسپیشیز موجود ہیں جو دوسرے اسپیشیز کے وہ شکار کرتا ہے اور ان کو کھا لیتا ہے، تو جو شکار خور ہوتا ہے وہ دوسرے اسپیشیز کو اس کو ختم کر دیتا ہے۔ تو ایک اسپیشیز کا موجود ہونا دوسرے اسپیشیز پر بھی بڑی افیکٹ اور ڈیپینڈ کرتی ہے۔